दुनिया में करोड़ों अफराद ऐसे पाए जाते हैं जो कि गुर्दों के मुख्तलिफ अमराज का शिकार होते हैं, लेकिन उन्हें मालूम ही नहीं होता कि वो गुर्दों की खराबियों का शिकार हैं या गुर्दों के अमराज में मुब्तला हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से रजिस्टर्ड तबीब हूँ। और आप इस वक्त हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई देख रहे हैं। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है जी गुर्दों के अमराज के मुतालिक आगाह करने वाली चंद अहम तरीन अलामात हम आपको बताएंगे, और इसके साथ साथ एक ऐसी होम रेमेडी भी मैं आपको बताऊंगा जिसे अगर आप वक्तन फ़वक्तन अपने इस्तेमाल में रखते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से उम्मीद है कि आप गुर्दों की खराबियों का या गुर्दों के फेल होने का कभी शिकार नहीं होंगे। तो चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटे के बटन को भी दबा दें ताकि नसीहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, गुर्दे दो की तादाद में हमारे जिस्म में कमर के पिछले यानी हिस्से पे पाए जाते हैं। इनका काम बेहद अहमियत का हामिल है। ये हमारे जिस्म में हार्मोन्स को पैदा करते हैं, खून को साफ रखते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट को जिस्म से खारिज करते रहते हैं, जिसमें क्रिएटिनिन भी है, यूरिया भी है, यूरिक एसिड भी है और भी बहुत सारे फासिद मवाद हैं। तो गोया गुर्दे हमारे जिस्म का फिल्ट्रेशन प्लांट है। एक लम्हे के लिए गौर कीजिए कि यही गुर्दे जो कि इतना अहम काम कर रहे हैं, ठीक है, जिनकी हमें कदर मंजिलत भी मालूम नहीं है, यही चीज़ जाके आप किसी डायलिसिस यूनिट में देखें कि यही काम जो दो छोटे छोटे पुर्जे कर रहे हैं, अगर मसनूई तौर पर हमें कराना पड़ जाए तो इंसान कितनी अजियत से गुजरता है, ठीक है, और उस पर कितना जो है वो खर्च आ जाता है। सिर्फ एक बार किसी डायलिसिस यूनिट में जाकर देख लें। तो इसलिए हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अल्लाह ताला के इस नेमत का शुक्रिया अदा करें और इसकी हिफाजत भी करें, ठीक है, जो कि हमें मुफ्त में अल्लाह ताला ने इनायत कर दी है। गुर्दों का मिजाज गुदी असाबी है और ये गुदुद नाकला से ताल्लुक़ रखते हैं। इनका काम खून को साफ करना, पेशाब को अलग करना और उसको जिस्म से खारिज करना शामिल है। अगर खुदा न खास्ता जिस्म का सिस्टम बिगड़ जाए, ठीक है, तो इन गुर्दों की कारकर्दगी में फ़र्क आना शुरू हो जाता है, जिससे इंसान अमराज की अमाज का बन जाता है। तो अब हम चलते हैं और मुख्तलिफ अहम तरीन अलामात आपको बताते हैं जो कि गुर्दों की खराबियों की तरफ अहम तरीन इशारा करते हैं। और अगर खुदा न खास्ता आप इनमें से किसी अलामत का शिकार हैं तो आपका पहला फ़र्ज़ ये बनता है कि आप अपने मुआलिज से रजू कीजिए, टेस्ट कराइए, ठीक है। गुर्दों की जो खराबियाँ हैं लैब टेस्ट से आसानी इनका पता चल जाता है और एक काबिल तबीब नब्ज़ देख कर बआसानी गुर्दों के अमराज के मुतालिक बता सकता है। लैब टेस्ट और एक नब्ज़ शनास तबीब के दरमियान फ़र्क ये है कि लैब टेस्ट आपको फिगर्स बताएंगे और तबीब आपको खराबियों के साथ साथ उनके असबाब भी बताएगा और उनको दूर करने का हल भी बताएगा, ठीक है ना जी। तो इसमें हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और उसमें हम आपको वो चंद अहम तरीन अलामात बताते हैं जिनकी तरफ आपने गौर रखना है, और खुदा न खास्ता कोई ऐसी अलामत आती है तो फौरी तौर पर आपने अपने मुआलिज से रजू करना है। इसमें पहले नंबर पर है जी पेशाब की मिकदार। हालत सेहत में पेशाब नॉर्मल मिकदार में खारिज होता रहता है और इंसान इसकी बिल्कुल कोई फिक्र नहीं करता। लेकिन अगर किसी भी फर्द में पेशाब मिकदार से बढ़ जाए, बार बार आना शुरू हो जाए, रंगत उसकी तब्दील हो जाए, यानी सफ़ेदी माइल हो या फिर सुर्खी माइल हो, स्याही माइल हो या जर्दी माइल हो, सरसों के तेल जैसा हो, दर्द और जलन के साथ आए, तो आपने अपने गुर्दों की तरफ ज़रूर ध्यान देना है। ये पहली अलामत है जो कि गुर्दों की खराबियों की तरफ इशारा करती है। हालत सेहत में 1 से 1.5 लीटर पेशाब 24 घंटे में बगैर किसी तकलीफ के हल्का जर्दी माइल खारिज हुआ करता है। अगर इसके खिलाफ कोई अलामत ज़ाहिर होती है तो आपने फौरी तौर पर
اپنے معالج سے رجوع کرنا ہے۔ یہ ایک واضح گردوں کی خرابیوں کی طرف علامت ہے۔ دوسرے نمبر پر ہے بلا وجہ کی تھکاوٹ۔ اگر آپ بلا وجہ تھکاوٹ کا شکار ہوتے ہیں، جسم میں ٹوٹ پھوٹ محسوس کرتے ہیں، ٹانگوں میں اڑن پڑنا محسوس کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک علامت ہے کہ آپ کے گردے صحیح کام نہیں کر رہے، ویسٹ پروڈکٹ کو، فاسد مادوں کو جسم سے خارج نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے جسم میں تھکاوٹ ہو رہی ہے یا اڑن پڑ رہے ہیں یا ایسی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو ایسی حالت میں بھی آپ نے اپنے معالج سے رجوع کرنا ہے۔ نمبر 3 پہ دیکھیں تو خون کی کمی ہے۔ اگر بلا وجہ بغیر کسی ظاہری علامت کے آپ خون کی کمی کا شکار ہیں، ٹھیک ہے نا جی، تو یہ بھی گردوں کی خرابیوں کی طرف ایک واضح نشانی ہے۔ آپ نے اپنے معالج سے فوری طور پر رجوع کرنا ہے۔ نمبر 4 پہ دیکھیں تو نمبر 4 پہ آتا ہے جی سانس کا پھولنا۔ اگر آپ کھانسی کا شکار نہیں ہیں، دمے کا شکار نہیں ہیں، باقی صحت بھی ٹھیک ہے، لیکن بیٹھے بٹھائے چلنے پھرنے سے یا معمولی سا کام کرنے سے بھی آپ کا سانس پھول رہا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے گردوں کی خرابیوں کی طرف ایک واضح نشانی ہے۔ اس کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا بلکہ اپنے معالج سے رجوع کرنا ہے۔ نمبر 5 پہ چلتے ہیں جی سانس سے یا منہ سے بدبو آنا۔ اگر آپ کے سانس سے یا منہ سے بدبو آتی ہے یا پیشاب کرتے ہوئے بھی اس میں سے جلنے کی سی بو آتی ہے، تو اس علامت کو بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، یہ بھی آپ کے گردوں کی خرابی کی طرف ایک اہم ترین اشارہ ہے۔ نمبر 6، اگر آپ کی آنکھوں کے نیچے، آپ کے بازوں پہ یا آپ کے ٹانگوں پہ یا پاؤں پہ ورم ہے، سویلنگ ہے، ٹھیک ہے نا جی، تو یہ بھی آپ کے گردوں کی خرابیوں کی طرف ایک اہم ترین اشارہ ہے۔ نمبر 7 پہ دیکھیں تو بلا وجہ متلی ہونا، یعنی آپ کی طبیعت باقی ٹھیک ہے اور آپ کو بیٹھے بٹھائے متلی کی سی کیفیت ہونا شروع ہو جاتی ہے، یا آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کو متلی کی شکایت ہوتی ہے، تو یہ بھی آپ کے گردوں کی خرابیوں کی طرف ایک اہم ترین علامت ہے۔ تو اس کو بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا بلکہ اپنے معالج سے رجوع کرنا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو گردوں کے مقام پر شدید ترین درد ہوتا ہے تو اس درد کو کبھی بھی دافع درد ادویات سے روکنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر درد زیادہ ہے دافع درد دوا لے لیں، لیکن اپنے گردوں کا چیک اپ ضرور کروائیں، ٹھیک ہے، یہ بھی گردوں کی خرابیوں کی طرف ایک اہم ترین علامت ہے، یعنی درد کا ہونا ایک اہم ترین علامت ہے کہ گردے میں پتھری ہو سکتی ہے، رسولی ہو سکتی ہے، پانی کی تھیلی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے جی، ورم ہو سکتی ہے، سوزش ہو سکتی ہے، تو آپ نے اس علامت کو بھی نظر انداز نہیں کرنا۔ تو یہ چند اہم ترین علامات ہیں جو کہ گردوں کے مریضوں کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہیں یا شوگر پیشنٹ ہیں تو تب بھی آپ کو اپنے گردوں کے وقتاً فوقتاً ٹیسٹ کرواتے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ ایسی میڈیسن ہیں، ٹھیک ہے، ایسے امراض ہیں اور ان کی جو میڈیسن ہیں یہ گردوں پہ ڈائریکٹلی اثر انداز ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ناقص پشتاجات یہ بھی گردوں کی خرابیوں کا بڑا سبب ہیں۔ اس کے علاوہ لمبے عرصے تک دافع درد ادویات کا استعمال، اینٹی بایوٹک کا بلا وجہ لمبے عرصے تک استعمال گردوں کی خرابیوں کی ایک بڑی وجہ ہے۔ تو دوستو یہ تو ہو گئی چند اہم ترین علامات۔ اب چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں ہم آج کی ہوم ریمیڈی کو، جس کو اگر آپ وقتاً فوقتاً اپنے استعمال میں رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ گردوں کے مسائل کا شکار نہیں ہوں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ کو کوئی میجر مسئلہ نہ ہو، یعنی شوگر نہ ہو، ہائی بلڈ پریشر نہ ہو یا گردوں کا کوئی اور بڑا پرابلم نہ ہو، یعنی حالات صحت میں یہ ہے بچاؤ، یہ ہے ویکسین۔ ویکسین کبھی علاج نہیں ہوتے، ویکسین ہمیشہ بچاؤ فراہم کرتے ہیں، تو یہ کیا بھی ایک ویکسین ہے، اس لیے آپ نے اس کو علاج نہیں سمجھنا بلکہ اس کو ویکسین سمجھنا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اچھا، تو چلتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو آج کی ہوم ریمیڈی ہے وہ کن اجزاء پر مشتمل ہے۔ تو اس ہوم ریمیڈی میں ہمارا پہلا جز ہے جی ٹکی املتاس۔ ٹکی املتاس ہم نے لینی ہے 5 عدد، ٹھیک ہے، اور دوسرے نمبر پر ہے سنا مکی۔ سنا مکی جو ہے وہ ہم نے لینی ہے 2 گرام، اور تیسرے نمبر پر ہے جی گلے سرخ، گلاب کے پھول یا اس کے پتے، یہ ہم نے 3 گرام لے لینے ہیں۔ پانی ہم نے 1.5 کپ لینا ہے۔ 1.5 کپ پانی میں ان تینوں چیزوں کو ہم نے اتنا ابالنا ہے کہ پانی 1 کپ رہ جائے۔ اب جب پانی 1 کپ رہ جائے گا تو اس کو ہم نے گڑ سے میٹھا کر لینا ہے، شکر سے میٹھا کر لینا ہے،
शहद से मीठा कर लेना, ठीक है ना जी। और उसके बाद इसको पुन छान के पी लेना है, 1 कप सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम, हफ्ते में 1 दिन इसका इस्तेमाल लाजमी रखें। ये गुर्दों को साफ रखने में एक इंतहाई अहम, इसको आप हर्बल वैक्सीन कह सकते हैं, जिसके इसके अलावा भी बहुत सारे फ़वाइद हैं। ये एलर्जी का बेहतरीन इलाज है, ये रहम की वरम का बेहतरीन इलाज है, ये सोज़ाक का बेहतरीन इलाज है, ये खांसी का बेहतरीन इलाज है, ठीक है, ये एलर्जी का बेहतरीन इलाज है, पेशाब जलन के साथ आता हो, कब्ज़ रहती हो, ये बेहतरीन इलाज है। और बच्चों के लिए तो ये तरियाक है। बच्चों के अमराज के खांसी, मैदे का ख़राब रहना, दूध का उलटना, ठीक है ना जी, तो उनको भी आप आधी आधी चम्मच, 1 चम्मच ये कहवा जो है दिन में 2 से 3 मरतबा दे सकते हैं, ठीक है ना जी। तो ये बच्चों के बहुत सारे अमराज का एक बेहतरीन इलाज है। बल्कि जो जन्म घुटियाँ आती हैं बाज़ार से, ठीक है, ये उनसे बदरजहा बेहतर है, एक बेहतरीन घरेलू जन्म घुटी है, ठीक है ना जी। इसको आप जन्म घुटी के तौर पर भी बच्चों को दे सकते हैं। तो एक तो आप इसको घर बना लेंगे, बहुत ज़्यादा कीमत नहीं देनी पड़ेगी, 150 से 200 के करीब जो है वो घुटी आया करती है, जो 60 ml पर मुश्तमिल होती है। जबकि ये कहवा जो है ये आपका 10 से 20 रुपये में बन जाता है। तो बनाएं, इस्तेमाल करें।